अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अज़ीज़ नाज़रीन, आज हम शाबान के रोज़ों के ताल्लुक़ से जानेंगे कि माह शाबान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का अहतमाम कैसे हुआ करता। क्योंकि मेरी दीनी बहनों और मेरी अज़ीज़ नाज़रीन, अल्लाह ताला ने जब दीन इस्लाम को रूए ज़मीन पर अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से भेजा तो अल्लाह ताला ने ज़िंदगी के हर मामले में इस बात के लिए हुक्म फरमाया है कि अतिउल्लाह अतिउर रसूला, और कबूलियत इबादत के लिए हमारे लिए जो दो शर्तें रखी गई है, एक ये है इखलास नीयत, वो काम सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा के लिए होना चाहिए वो इबादत, और दूसरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर अमल करना चाहिए। इसीलिए तो अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दो कि क्या मैं तुमको बता ना दूँ उन लोगों को जो कि आमाल के मामले में सबसे ज़्यादा खसारे में रहने वाले हैं। ये वो लोग हैं जो समझते हैं कि जो कुछ वो करते हैं सही कर रहे हैं, यानी कि ऐसे ही लोग हैं जो ये समझते हैं कि जो वो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं। ये वो लोग यानी कि अपने दिल के इत्मीनान कर लिया कि ये कर रहे हैं सही है, गलत क्या है भाई, इस तरह से कहकर जो अपना दिल सोचता उसको सही मानते हैं, जो अपना नहीं दिल सोचता उसको गलत सोचते हैं। तो ऐसी मिसाल आज हम ऐसे लोगों की देखते हैं मेरी बहनों, जो फ़र्ज़ 5 नमाज़ों में से 4 भी पढ़ लेते तो दिल को इत्मीनान दे रहे थे कि हम गलत क्या कर रहे हैं भाई, अच्छा इश तो है। बकिया लोग तो इतने भी नहीं पढ़ते, कई दिन कुरान नहीं खोलते, कहते हमने गलत किया ही क्या, अच्छा ही है भाई माशाल्लाह, हमसे भी गए गुजरे मुसलमान हैं। तो मेरी अजीज़ नाजरीन, इसीलिए तो अल्लाह ताला ने ऐसे बंदों के लिए फरमाया सबसे ज़्यादा अमाल के खसारे में वो लोग रहेंगे जो ये समझते हैं कि जो वो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं, लेकिन सही है या नहीं है ना कुरान मजीद से रुजू करते हैं ना अहादीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। मेरी बहनों, इसीलिए देखिए हम जब कोई भी इबादत करते हैं तो लाजिम है इस बात इसी वजह से हम करते हैं कि अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो, आखिरत की कामयाबी हो, हम इत्तिबाए दीन करें, ताकि हम मुसलमान जो अपना हक़ है इस्लाम पे अमल करने का, जो हम पर फ़र्ज़ है, जो हम पर वाजिबात है, सुन्नतें हैं, हम उसको अदा करते हुए सही उम्मत मुहम्मदिया कहलाएं। तो फिर मेरी बहनों, जब हम कोई भी इबादत करें तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े को देख लें। तो आइए अब हम देखते हैं शाबान का जो महीना है, इस महीने में रोज़ों का एहतमाम हमको कैसे करना चाहिए। तो इस ज़िमन में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूल ज़िंदगी को देख लें कि इस हदीस की रावी उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हैं। उम्मत की माँ फरमाती है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रमज़ान के अलावा किसी महीने के पूरे रोज़े रखते हुए नहीं देखा जाता, ना ही शाबान के अलावा किसी दूसरे महीने में कसरत से रोज़ा रखते हुए देखा जाता। इस हदीस को बुखारी और मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया, यानी मुत्तफ़िक़ अलैह की हदीस है, जिसमें क्या बताया जा रहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के महीने के अलावा पूरे महीने के रोज़े कभी नहीं रखते, और शाबान में जितनी ज़्यादा रोज़ों का अहतमाम फरमाते उतना दूसरे दीगर महीनों में नहीं फरमाते। तो मेरी अजीज़ दीनी बहनों, इससे पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनिस्बत दीगर महीनों के शाबान में रोज़ों में ज़्यादती फरमाते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा रोज़े रखते। इस ज़िमन में और एक हदीस भी हमें मिलती है, जिस हदीस के रावी उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है। फरमाते हैं जब मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या बात है कि हम आपको बनिस्बत दीगर महीनों के शाबान में ज़्यादा रोज़ों का अहतमाम करते हुए पाते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शाबान वो महीना है जिससे लोग गाफिल है। रजब और रमज़ान के दरमियान में ये जो महीना है जो दोनों के बीच में आता है, लोग इससे गाफिल है, और ये वो महीना है जिस महीने में हमारे अमाल अल्लाह की बारगाह में पेश किए जाते हैं। मेरी बहनों, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं रोज़ों का एहतमाम फरमाता हूँ। तो इन दोनों अहदीसों की रोशनी में हम इस बात को अमल में ला सकते हैं कि दीगर महीनों के बनिस्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाबान में ज़्यादा रोज़ों का एहतमाम फरमाया, तो हम आप भी रखें। लेकिन सबसे पहले वो जो मुसलमान बहनें जिसके भाइयों के जिसके भी रोज़े ख़ज़ा है वो अपने ख़ज़ा रोज़ों को तकमील कर लें, और क्योंकि वक्त अभी हम रमज़ान के बहुत क़रीब हो चुके हैं। फिर दूसरा, अगर रोज़े रखना ही है तो कसरत रोज़ों का हुक्म है, लेकिन इस्तक़बाल रमज़ान के लिए खुसूसी तौर पे शाबान में रोज़े रखना कि इससे ये नियत करना कि इस्तक़बाल रमज़ान के लिए, ऐसा भी दुरुस्त नहीं है। बल्कि शाबान का महीना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि ज़्यादा रोज़ों का आपने एहतमाम फरमाया है। अब मेरी दीनी बहनों, ये शाबान के ख़ास तौर पे ये 13 और 14 और 15 का जो रोज़ा रखा जाता, इसके ताल्लुक़ से क्या कहें। तो मेरी दीनी बहनों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान मुबारक को देख लें,
جس کے راوی ابی قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک رمضان سے دوسرے رمضان کے درمیانی عرصے میں ہر ماہ 3 دن کے روزے رکھنا عمر بھر روزے رکھنے کا ثواب ہے. یعنی کہ کوئی مسلمان رمضان کے پورے روزے رکھے اور ہر ماہ 3 روزے رکھے. اور یہ کون سے روزے ہیں؟ اس کو کہتے ایام 20 کے روزے. یعنی کہ چاند کی ان 3 تاریخوں پہ روزے رکھنا جو راتیں چاندنی ہوتی ہیں. 20 کے معنی ابیض سے ہے جس کے معنی سفیدی اور روشنی کے ہوتے ہیں. تو اس سے مراد وہ دن ہے چاند کی 13, 14, 15. تو ان دنوں کے روزے رکھنا. اور ہر مہینے میں شوال سے لے کے شعبان تک اگر کوئی رمضان کے پورے روزے رکھے اور ہر مہینے یہ 3 روزے رکھتے رہے یہاں تک کہ یہ شوال سے شروع کیا شعبان پہ تکمیل کیا تو اس کو الحمدللہ اگر ایسا ہر سال کریں گے تو پورے عمر بھر کے روزوں کا ثواب مل جائے گا. اگر کسی 1 سال کر لیا تو 1 سال کے روزے کا ثواب ہے. لیکن شرط کیا ہے؟ ہر ماہ 3 روزے رکھنا ہے آپ کو. لیکن اگر کوئی بندہ یہ کرے کہ ہر ماہ روزوں کا تو وہ توجہ نہیں دیتے لیکن شعبان کے مہینے میں خصوصی طور پہ 2 روزے رکھنا تو یہ تو ہم کو کہیں پر کوئی حدیث سے نہیں ملتا. میری بہنوں شعبان کی 14 اور 15 کا روزہ کوئی حدیث سے ثابت نہیں ہے بلکہ اگر روزے ہیں تو ایام 20 کے ہیں. لیکن اس بات سے کہ ہم ایام 20 کے بول کے ایک روزہ بڑھا کے رکھ لیں گے لیکن رکھیں گے اسی نیت سے تو میری بہنوں یہ ان نیتوں کے جاننے والے اللہ تعالیٰ ہے. دیکھیں جب ہمیں پتہ چلا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں ہے بلکہ یہ خود ساختہ گھڑا ہوا ایک ایسا عمل ہے جو بدعت میں شمار ہو تو بس صاحب سمجھ کو چاہیے کہ اس سے توبہ کرے اور اپنے اعمال کی اصلاح کرے. میری دینی بہنوں کیونکہ ہم کوئی بھی عمل اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں تو جب اللہ اس پہ راضی نہ ہو کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اللہ تعالیٰ کی رضا جس میں ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جیسے کہ سورہ محمد آیت نمبر 33 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ والرسول ولا تبطلوا اعمالکم. اس آیت میں کیا بتایا جا رہا؟ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اطاعت کرو اللہ کی اطاعت کرو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. دیکھو اپنے اعمال کو برباد نہ کر لو اکارت نہ کر لو. اس سے یہ بتایا جا رہا اس آیت میں کہ ورنہ اللہ آپ کے اعمال کو قبول نہیں کریں گے. تو میری بہنوں ہم تھوڑا ہی نہ اپنے اللہ کو ناراض کرنے والا کام کریں گے. پتہ نہیں تھا ہم نے کر لیا, پتہ ہے تو اپنے اعمال کی اصلاح کیجیے. کم سے کم اگر اس شعبان سے ہم نے شروعات کی تو ارادہ تو کیجیے کہ یہاں سے ہر مہینہ 3 روزے رکھتے ہی رہیں گے اب ہم. ورنہ خصوصی طور پہ اگر شعبان میں یہ اہتمام ہوا تو واللہ عالم اللہ ہی ہمارے نیتوں کو بہتر جاننے والے ہیں. ایسا اہتمام کرنا کسی سے ثابت نہیں ہے میری بہنوں, کوئی حدیث سے ثابت نہیں ہے. تو لہٰذا ہم کو ان کاموں سے ایسے عبادتوں سے پرہیز کرنا چاہیے. جیسے دیکھیے آپ دنیا میں ہی اگر اپنے بچوں کے لیے کامیابی چاہتے ہوئے کسی اچھے اسکول کو چنتے ہیں, سوچئے اگر آپ کے 2 بچے ہیں اور آپ نے ایک کو ایک اسکول میں ڈالا ایک کو ایک اسکول میں, دونوں کے کلاسز سیم ہیں, دونوں کا سلیبس الگ الگ ہے لیکن اس اسکول والوں نے الگ سے رکھا اس اسکول والوں نے الگ سے رکھا. تب آپ بتائیے اگر آپ کے بچے اس اسکول کا سلیبس اس اسکول والوں کو یا اس والوں کا اس کو آپ جانے دیتے دونوں کو الگ الگ ہونے دیں گے تو آپ بولیں گے ایسے تھوڑا ہی نہ ہونے دے گا. ورنہ ایسا کریں گے تو اسکول والے ہمارے بچوں کے مارکس کٹ کر دیں گے, تھوڑا ہی نہ ہمارے بچے کامیاب ہو سکتے. تو میری دینی بہنوں جب اللہ نے ہمیں اتنی سمجھ دی کہ دنیا کے معاملے میں چھوٹی غلطی کرنے سے پہلے 1000 بار سوچتے کہ کہیں ہمارا نقصان نہ ہو, کہیں ہمارے بچے فیل نہ ہو. جہاں سپلیمنٹری کا چانس ہے اتنے حساس ہے اور جہاں ایک بار میں رزلٹ ہے اس جگہ کے تعلق سے اتنے بے پرواہ. میری بہنوں دین کا معاملہ ہمارے دلوں کے اطمینان پہ نہیں اللہ کے حکم پہ ہے. تو عمل وہ کیجئے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے, جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے, وہ اچھا ہے میری بہنوں. وہ نہیں جو ہمارے دل کو اچھا لگے, وہ نہیں جو پوری دنیا کو اچھا لگ رہا, پوری دنیا مل کے کر رہی ہے. تو لہٰذا شعبان کے مہینے میں خصوصی طور پہ 14 اور 15 کا روزہ کوئی حدیث سے ثابت نہیں ہے. ایام 20 کے روزے ہر مہینے میں ہیں اور شعبان میں روزوں کی کثرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رہی ہے. اسی کے ساتھ میں اپنی بات کو مکمل کروں اللہ تعالیٰ سے دعا کے ساتھ. اللہم فقینی فی الدین, اللہم فقینی فی الدین, اللہم انی اسألک علما نافعا عملا صالحا رزقا طیبا وصلی اللہ علی النبی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.